हमारे कब्जे में है। खौफनाक खून रेजी हुई है। कश्मीर को पाकिस्तान की शारक कहा जाता है और उस पर खुद ही छुरी चला रहे हैं, और चलाने वाले भी कोई बाहर से नहीं आए, हमारी अपनी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं। उमर नज़ीर कश्मीरी ने जो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दी, उन्होंने बताया कि जी चनार चौक के नज़दीक इमारतों पर असलहा फिट किया गया था और हैवी मशीन गन्स फिट करने के बाद अवाम पे गोली चलाई गई। क्यों खून बहाया जा रहा है? ये माऊ के बच्चे हैं, ये कोई रोबोट्स नहीं है, ये कोई पत्थर नहीं है, ये कोई कागज के लोग नहीं है। के बाद मेरे लिए सोना मुश्किल, इट्स वेरी टफ। Namta Imran. I'm a girl from Rawalakot, Azad, Jammu and Kashmir. And today, countless people in my Rawalakot have been murdered. Countless of my brothers, countless of my fathers have been killed in Rawalakot. And the world is staying silent. No one is speaking up for Kashmir. So please, please speak up against this Pakistani brutality. Please. Indians, Pakistani, Palestinian, everyone, anyone, if you have an account, you have a voice, please raise your voice, speak for us. आज भी जो सो कॉल्ड इन्फ्लुएंसर बने फिरता है ना, जिन्हें इंडिया का दर्द हो रहा है, इंडिया की तकलीफ हो रही है, इंडिया के एक एक बंदा अपने लोगों के साथ खड़ा हुआ है, अपने जवानों के साथ खड़ा हुआ है, हक मांगने वालों के साथ खड़ा हुआ है। यहाँ पे आप लोगों को बलूचिस्तान BLA नजर आती है कि बलूचिस्तान एहतजाज करे, मारंग बलोच एहतजाज करे, उनके एहतजाज पर गोलियां बरसा दी जाएं, तो आप कहते हो ये तो BLA है, मरने दो, अच्छी बात है। कि उमर नज़ीर से जो लोग ताज़ियत कर रहे हैं वो ये पूछ रहे हैं कि अब हम जिंदाबाद के नारे कैसे लगाएंगे। अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि मामलात को ये किस तरफ ले गए हैं। तौर पर मुजाहिरीन आगे बढ़े थे और फोर्सेस की तरफ से फायरिंग हुई है। 30 लाशें तो गिरी हैं, 21 लोगों की जानें रावलाकोट के अंदर गई हैं, और ये जानें नाज़रीन कोई डंडा सोटा बूटा लगने से नहीं गई। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। जैसा कि आपने क्लिप में देखा, पीओके में लाखों की संख्या में कश्मीरी सड़कों पे पाकिस्तान के खिलाफ निकले हुए हैं, जिसको दबाने के लिए पाकिस्तानी फौज ने खुलेआम सड़कों पे गोलीबारी शुरू कर दी है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दरअसल पाकिस्तानी सेना ने पीओके में प्रोटेस्ट कर रहे कश्मीरियों पर अंधाधुंध फायरिंग कर सड़कों पर लाशें बिछा दी है। पीओके से जो तस्वीरें और वीडियो सामने आ रही है, उसे देख पूरी दुनिया हैरान है। एक वीडियो में पीओके की सड़कों पर कई युवा प्रदर्शनकारियों की लाशें दिख रही हैं। वहीं एक वीडियो में पाकिस्तानी सेना के जवानों को फायरिंग करते देखा जा रहा है। प्रदर्शनकारियों की तरफ से निकाले जा रहे अवामी हुकूक लॉन्ग मार्च पर भयानक फायरिंग की गई है। रावलकोट से मुजफ्फराबाद की ओर बढ़ रहे इस मार्च पर सीधी फायरिंग और आंसू गैस के गोले दागे गए हैं, जिसमें अब तक 40 से ज्यादा कश्मीरी मारे गए हैं, क्योंकि पाकिस्तानी फौज ने पूरे पीओके का इंटरनेट शटडाउन कर दिया है, जिसका खुलासा खुद कश्मीरी कर रहे हैं। और कश्मीरी बोल रहे हैं कि पाकिस्तानी फौज ने पूरे कश्मीर पर मशीन गन से गोलियां चलाई हैं। खौफनाक, अफसोसनाक, दर्दनाक खबर जो रावलाकोट कश्मीर और कश्मीर के दूसरे इलाकों से मिल रही है। कश्मीर के अंदर आखिरकार फौजी ऑपरेशन शुरू किया गया। मुजाहिरीन जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी के तहत एहतजाज कर रहे थे, लॉन्ग मार्च के लिए निकल रहे थे, एक तरफ इलेक्शन हो रहा था तो दूसरी तरफ ये एहतजाज हो रहा था, पुरअमन एहतजाज था। जब कश्मीरियों ने निकलने की कोशिश की तो उन पर स्नाइपर से सीधी गोलियां मारी गई। जी हाँ, ये आम व्लॉग नहीं है, ये आम दिन की आम खबर नहीं है। आज की तारीख लिख लीजिएगा, 28 जुलाई 2026। आज के दिन पाकिस्तानी मिलिट्री जनरल्स ने कश्मीर की जो सूरत हाल है उसको मुस्तकिल तौर पर तब्दील कर दिया। सूरत हाल जितनी भी बुरी हो, हमें हमेशा उसमें से पॉजिटिव रहना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि जो मामलात जिस हद तक आज पहुंचा दिए गए हैं, मुझे एक और बलूचिस्तान बनता हुआ नज़र आ रहा है, या शायद उससे भी ख़तरनाक सूरत हाल। बहरहाल आज कश्मीर के अंदर अभी तक की जो हमारे पास इत्तलात हैं, वो जो नाम सामने आए हैं, जो तस्वीरें सामने आई हैं, उनके मुताबिक 17 से 20 शहादतें हो चुकी हैं। नंबर तो कहीं बड़ा लिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि 80 के करीब अफराद क्रिटिकली इंजर्ड हैं, और ये अब से चंद घंटे पहले के नंबर्स हैं। लोग अभी तक वापस घरों को नहीं गए, आंसू गैस फेंकी गई, सीधी स्नाइपर्स के साथ गोलियां मारी गईं और लोगों का कत्लेआम किया गया। YouTube की पॉलिसीज़ हैं, मैं आपको वो वीडियो और तस्वीर नहीं दिखा सकता ताकि आपको अंदाज़ा हो कि वहाँ पर किस तरीके से हैवानियत के साथ खून की होली खेली गई है। ऐसी ऐसी लाशें हैं कि एक शख्स गाड़ी की सीट पर बैठा है और उसकी गर्दन में आके गोली लगी है या सर में गोली लगी है और वो वहीं अल्लाह को प्यारा हो गया है। मतलब कि इसका मतलब है कि कोई वायलेंस नहीं कर रहा था अगर वो गाड़ी की सीट के ऊपर बैठा था। पुरअमन मुजाहिरीन के ऊपर अंधाधुंध खुली फायरिंग की गई है, और इत्तलात ये हैं कि इसमें पुलिस के साथ साथ रेंजर्स और दूसरे दस्ते जो हैं वो सारे के सारे इस्तेमाल हुए हैं।
جو بلٹس لگی ہیں, جو وہاں پر عینی شاہدین ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ فوجی اسکیل کی, مطلب ملٹری اسکیل کی بلٹس ہیں. پولیس کے پاس وہ اسلحہ موجود ہی نہیں ہے جس سے لوگوں کی قتل و غارت کی گئی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہاسپٹلز کے اوپر جو ہے وہ قبضہ کیا گیا. جب زخمیوں کو لایا جا رہا تھا تو ہاسپٹلز کے اوپر بھی قبضہ تھا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہاں سے کوئی لاش باہر نہ جا سکے, اس چیز کا قبضہ ہے, اور اس وجہ سے بہت سارے لوگ ڈرتے ہوئے ان ہاسپٹلز کا رخ نہیں کر رہے, اور ان کے پیارے جو بچ سکتے تھے ان کی جانیں جا رہی ہیں. اس وقت ہاسپٹلز کے اندر 80 سے زیادہ شدید ترین یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ زخمی ایسے لوگ جن میں سے شاید کافی سارے بچ نہ پائیں خدا نخواستہ, ان کی زندگی اور موت کی کشمکش بھی ہاسپٹلز کے اندر چل رہی ہے. اب وہاں پر یہ پوچھا جا رہا ہے کہ عمر نذیر سے جو لوگ تعزیت کر رہے ہیں وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اب ہم زندہ باد کے نعرے کیسے لگائیں گے. اب آپ خود ہی سوچ سکتے ہیں کہ معاملات کو یہ کس طرف لے گئے ہیں, اور یہ پہلے دن سے ہم بھی, آپ بھی, ہم سبھی ان کو بتا رہے تھے کہ کشمیر اس طرح کا علاقہ نہیں ہے. ویسے تو کہیں بھی ان کو یہ بے حیائی نہیں کرنی چاہیے, لیکن ان کے منہ کو 1971 سے خون لگا ہوا ہے. 1971 میں بھی مشرقی پاکستان میں جو کچھ کیا, اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. آج وہی تاریخ جو ہے وہ دہرائی جا رہی ہے. آج پوری کی پوری ریاست, ایک شخص اتنا طاقتور ہو چکا ہے جس کا نام عاصم منیر ہے کہ پوری ریاست اس کے ہاتھوں میں ایک کھلونا بن چکی ہے. وہ جہاں چاہتے ہیں قتل و غارت کرواتے ہیں. اس بار انہوں نے کشمیر کا قرعہ نکالا ہے. اب کشمیر کے اندر جیسے میں نے آپ کو بتایا, ہجیرہ کی بات بتائی, علی سوجل, یہ علی سوجل سے, علاقے کا نام علی سوجل ہے, علی سوجل سے عزیز فہیم شہید ہو گئے ہیں. تراڑ کھل گاؤں رتی گلی سے زین نامی نوجوان جو ہے وہ شہید ہو گیا ہے. اور بھی بے شمار نام ہمارے سامنے ہیں جن کی تصاویر ہمارے سامنے ہیں. اور اب یہ جو کشمیر ایکشن کمیٹی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ راولا کوٹ میں کھلی سیدھی فائرنگ کر کے کم از کم 5 جو کارکن تھے ان کو شہید کر دیا ہے, جو ملٹری اور پولیس کے جو دستے ہیں انہوں نے. راولا کوٹ ناظرین زخمی ہے. میرے راولا کوٹ میں خون بہا ہے اور خون بہ رہا ہے. آئی ڈونٹ نو, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں اس کے اوپر کیا بات کریں, کیا رپورٹ کریں, کیا نہیں رپورٹ کریں. انکنفرمڈ خبریں آ رہی ہیں شہادتوں کی, انکنفرمڈ خبریں آ رہی ہیں زخمیوں کی, ہمارے سامنے ویژولز آ رہے ہیں, خون سے لت پت ہیں لوگ راولا کوٹ کی سڑکوں پر پڑے ہوئے. ایکسپریس نیوز کی ابھی میں خبر دیکھ رہا تھا, وہ یہ چلا رہے ہیں کہ جناب پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ 2 پولیس والے زخمی ہوئے اور ایک رینجرز کے جوان کی بھی شہادت ہو گئی ہے, اس کا بھی خون بہا ہے راولا کوٹ میں. یہ کون ہے ناظرین جو خون بہا رہا ہے, اور خون بہ کیوں رہا ہے, لوگ مر کیوں رہے ہیں, لوگوں کو مار کوئی کیوں رہا ہے. دنیا کا کون سا ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر ناظرین بیٹھ کر بات چیت نہیں ہو سکتی. دنیا کا کون سا ایسا مسئلہ ہے جس کا کوئی نہ کوئی پولیٹیکل سولوشن نہیں ہے, اس کا حل نہیں ہے. دنیا کا کون سا مسئلہ ہے ناظرین جو گولی مار کر حل ہوتا ہے, اور گولی کیوں ماری جا رہی ہے, گولی کیوں ماری جا رہی ہے, کیوں لوگ ناظرین وہاں پر چاہے فورسز کے ہوں یا چاہے عام شہری ہوں وہ کیوں مر رہے ہیں, یہ کیوں خون بہایا جا رہا ہے. یہ ماؤں کے بچے ہیں, یہ کوئی روبوٹس نہیں ہیں, یہ کوئی پتھر نہیں ہیں, یہ کوئی کاغذ کے لوگ نہیں ہیں, یہ ہمارے شہری ہیں, یہ میرے راولا کوٹ کے لوگ ہیں, یہ میرے لوگ ہیں, یہ میرے لوگ ہیں ناظرین جن کے اوپر گولیاں چلی ہیں. وہاں پر فورسز کے جن لوگوں کو گولیاں لگی ہیں وہ بھی میرے لوگ ہیں. میرا خون بہا ہے ناظرین, میرا خون بہ رہا ہے, اور میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں ناظرین, سچویشن کے بعد میرے لیے سونا مشکل ہے. اٹس ویری ٹف, سرد الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. ہسٹری, تاریخ ناظرین مورخی سے کیسے لکھے گا, مجھے I don't know, I just don't know, میں پتہ نہیں اسے کیسے لکھے گا, اسے کیسے کمپائل کریں, اسے کیسے آپ کے سامنے بیان کریں اور اسے کیسے آپ کے سامنے رکھیں. کل تک ہم رپورٹ کرتے رہے انڈیا کے اندر ناظرین 10 لاکھ بندہ, پتہ نہیں 12 لاکھ بندہ نکل آیا, نہیں ماری گئی گولیاں, نہیں لوگ مرے, نہیں لاشیں گری. ناظرین ہم کیوں لاشیں اٹھا رہے ہیں, یہ کیوں گری ہیں لاشیں ناظرین, اور کیوں سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے انتخابات کو, ان الیکشنز کو, اور ہم نے ناظرین کیوں ایسی ایک ڈیموکریسی کو آگے بڑھانا ہے کہ جو اصل میں ڈیموکریسی نہیں ہے.